तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज इस हवाले से बात करेंगे कि 2 दिन हो गए हैं नई हुकूमत को पाकिस्तान में क़याम में आए, लेकिन अभी तक काबीना जो है नए वज़ीर आज़म की वो तश्कील नहीं पा सकी है। 2 दिन हो चुके हैं और पाकिस्तान और वजारतें इस वक्त पाकिस्तान के तमाम जो महकमे हैं कि जिन्होंने डील करना है आवाम की फलाह से, वो इस वक्त बग़ैर काबीना के चल रहे हैं। तो क्या वजह है? क्या मुत्तहिदा हुकूमत ने, जो कि माजी की मुत्तहिदा अपोजिशन थी, उसने ये सारा कुछ प्लान करते हुए, अदम एतमाद प्लान करते हुए, क्या उस वक्त नेक्स्ट फेज़ प्लान नहीं हुआ था कि अगर अदम एतमाद कामयाब हो गई तो उसके कितने अरसे के बाद काबीना तश्कील दे दी जाएगी, या किस पार्टी का कितना शेयर होगा काबीना के अंदर? क्या पावर शेयरिंग का कोई फार्मूला जो है वो डिवाइस नहीं हुआ था? आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची के दौरे पे थे। वहाँ उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत के साथ मुलाकात की, बल्कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साथ भी मुलाकात की। यहाँ तक कि खालिद मकबूल सिद्दीकी MQM के सबरा, वो तो जहाज़ में बैठ के इस्लामाबाद से कराची तक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ वहाँ पर गए। लेकिन इस वक्त तक तो जो खबरें आ रही थी वो ये थी कि MQM इंटरेस्टेड नहीं है फेडरल कैबिनेट में शामिल होने के लिए, जबकि मुत्तहिदा हुकूमत की भरपूर कोशिश और ख्वाहिश ये है कि MQM को भी शेयर दिया जाए फेडरल कैबिनेट में, और कराची के जो मसाइल हैं ना सिर्फ उनके हल के लिए बल्कि पूरे मुल्क में MQM को एक स्टेक होल्डर के तौर पे शामिल किया जाए। बहरहाल बात तो ये है, खबर तो ये है, सवाल तो ये है कि 2 दिन के बावजूद अभी तक पावर शेयरिंग का कोई फार्मूला डिवाइस नहीं हो सका, और अभी तक खास तौर पे पीपल्स पार्टी की तरफ से भी कुछ वाज़ेह नहीं है कि वो कैबिनेट में शामिल होगी, कितने परसेंटेज के तौर पर शामिल होगी। अब इन सारी चीज़ों का जो बोझ है वो अवाम पे पड़ रहा है, क्योंकि इससे पहले भी जब तक अदम एतमाद पेश हो रही थी, साबिका वज़ीर आज़म इमरान खान उबूरी वज़ीर आज़म के तौर पे काम कर रहे थे, फिर सुप्रीम कोर्ट ने उनको बहाल कर दिया, लेकिन एक अनसर्टेनिटी की फ़ज़ा बहरहाल पाकिस्तान में बरकरार थी। अवाम को इस वक्त रिलीफ चाहिए, और अवाम की फलाह बहबूद के लिए बहुत ज़रूरी है कि कैबिनेट की जितनी जल्द तश्कील हो सके वो भी हो। पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि एक कैबिनेट हो, एक बाकायदा हुकूमत हो, और इसके अलावा इस अनसर्टेनिटी को भी ख़त्म होना चाहिए कि जो मौजूदा हुकूमत है, मुत्तहिदा हुकूमत इत्तेहादी जमातों की, ये कितना अरसा बरकरार रहेगी और इलेक्शन कब होंगे? क्योंकि आज वज़ीर आज़म इमरान खान पेशावर में उन्होंने अपना जलसा भी किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भरपूर ख्वाहिश, कोशिश और उनकी जो कैंपेन है वो यही है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन हो सकें। इसके अलावा पंजाब की सूरत हाल, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। सो ये वो सब अहम मामलात हैं जिन पे आज प्रोग्राम में सवाल जवाब करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ मुस्लिम लीग नून से मौजूद हैं सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा राना तनवीर हुसैन साहब, कौमी असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सबरा भी हैं। मुस्लिम लीग काफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा सेनेटर कामिल अली आगा साहब, और थोड़ी ही देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे ज़फ़र हिलाली साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। राना तनवीर साहब, पहला सवाल आपसे। 2 दिन हो गए हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को तो हलफ उठाए भी 1 दिन बहरहाल हो गया, लेकिन उनको वज़ारत उज़्मा के लिए इलेक्ट हुए 2 दिन हो चुके हैं। सो अभी तक काबीना कोई डिवाइस नहीं हो सकी, क्या वजह है? कोई कन्फ्यूजन है अभी तक? जो साबिका माजी की मुत्तहिदा अपोजिशन थी, आज की मुत्तहिदा हुकूमत थी, कोई कन्फ्यूजन है कि आप लोगों ने कोई फार्मूला डिवाइस नहीं किया था पावर शेयरिंग का जब आप ये सारा कुछ प्रोसेस कर रहे थे साबिका वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद? राना साहब। नहीं मरीदा, मैं आपको बताऊं कि कोई कन्फ्यूजन नहीं है। मैं अभी तो आप देखेंगे तो काबीना हफ्ता भी नहीं बनती, लेकिन बननी चाहिए। और ये क्योंकि कोलेशन एक अलाइज हमारे साथ हैं, तो पहले भी हम आपको बताते रहे इलेक्शन से पहले, प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन से पहले जब भी कोई सवाल होता था काबीना का, तो हमने कहा था कि इस पर कभी कोई बात नहीं हुई, उसके बाद बात की जाएगी। अभी वो एक दिन वो सब लोगों से मिले हैं बारी बारी, उनसे डिस्कस किया है, और इंशाल्लाह चीज़ें फाइनल हो रही हैं, आज या सुबह तक हो जाएंगी। आप उम्मीद रखें कल तक, 1 आध दिन में ये हो जाएगा। ये ऐसा कोई इतना बड़ा इशू नहीं है जिसको बार बार पूछा जा रहा है। ऑलमोस्ट अंडरस्टैंडिंग सारी हो गई है किस तरह चलना है, और मिल के चलना है, क्योंकि ये कोलेशन है, लाइज हैं, तो उसमें मेरा ख्याल है। और काबीना
بنے گی اور بنتی رہے گی، یہ سلسلے چلتے رہتے ہیں. کیونکہ رانا صاحب سوری ٹو کٹ یو ان، بہت بڑے بڑے معاملات ہیں، خاص طور پہ مہنگائی پہ قابو پانے کے حوالے سے، انٹرنل سیکیورٹی کے لیے حوالے سے بہت چیزیں ہیں. ظاہر ہے دفاع کا جو محکمہ ہے وہ بغیر اس وقت وزیر کے کام کر رہا ہے، توانائی کے، لوڈ شیڈنگ کے، یہ سب بہت اہم معاملات ہیں. IMF کے ساتھ نیگوشیشنز آپ نے سٹارٹ کرنی ہے، وزیر خزانہ جب تک آپ کا نہیں ہوگا. سر یہ معمولی چیزیں تو نہیں ہیں نا، اس پہ جتنا جلدی آپ کا ہوم ورک مکمل ہو جائے یا پہلے سے ہی مکمل ہونا چاہیے تھا. کیا کہیں پہ آپ کے باقی اتحادیوں، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون کے ساتھ پاور شیئرنگ کرتے ہوئے یا حکومت کا بوجھ اٹھاتے ہوئے کوئی زیادہ تحفظات تو نہیں آگئے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے جو آپ بات کر رہی ہیں کہ جی کوئی ایسے معاملات ہیں، اس پہ سب پہ کام ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے جب الیکٹ ہوئے شہباز صاحب، تو انہوں نے پہلے اپنی سپیچ میں کافی مہنگائی کے متعلق کچھ میز لیے، کچھ اناؤنسمنٹ کی، اور ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پہ کافی چیزوں پہ کام ہو رہا ہے اور چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. ڈالر نیچے آ رہا ہے اور اس طرح باقی چیزیں بھی بہت اچھی پازیٹیو سگنل آ رہے ہیں ہر طرف سے. تو آپ دیکھیں گے کہ یہ جب نئی گورنمنٹ آتی ہے تو اس کو مکمل ہونے میں کچھ دن لگ جاتے ہیں. آپ کوئی بھی گورنمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں، جب کسی دور میں بھی تو یہ نہیں ہوتا ادھر پرائم منسٹر نے اوتھ لیا تو ادھر آپ اگلے دن یا اسی وقت کیبنٹ ساتھ لے رہی ہوتی ہے. آپ میاں نواز شریف صاحب کا ٹائم دیکھیں، شاہد خاقان صاحب کا دیکھیں، یا دوسرے اس سے بھی پیچھے چلے جائیں. تو عمران خان صاحب کا بھی اسی طرح ہی تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ 1-2 دن میں چیزیں کلیئر ہو جائیں گی ساری. اچھا، 1-2 دن میں کلیئر ہو جائیں گی. کامل علی آغا صاحب، سر آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ فیڈرل کیبنٹ اب ایک ڈیوائز نہیں ہو سکی ہے، ابھی تک پرائم منسٹر جو ہیں نئے وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، لوگوں کو آمادہ کر رہے ہیں، اتحادیوں کو، اور تاثر یہ مل رہا ہے کہ شاید اتحادی شامل نہیں ہونا چاہ رہے یا بہت بڑا پاور شیئرنگ کا جو بوجھ ہے وہ نہیں اٹھانا چاہ رہے. MQM نے تو کہہ دیا کہ ہم انٹرسٹڈ نہیں ہیں، پیپلز پارٹی نے بھی کہہ دیا کہ ہم 1 یا 2 وزارتیں لیں گے، نون لیگ اس سے زیادہ وزارت دینے کی خواہش میں ہے. کامل آغا صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نارمل چیزیں ہیں، یہ ایک نارمل پروسیس لے رہا ہے، یا آپ کو اس میں کچھ نظر آتا ہے کہ کچھ چیزیں کہیں نہ کہیں کچھ معاملات تو ایسے ہیں جو کہ بظاہر نظر نہیں آتا لیکن کچھ نہ کچھ معاملہ کہیں ٹیڑھا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. غریدہ، یہ جو اتحاد ہے نا، یہ پاور شیئرنگ اتحاد ہے. یہ پہلے سے ڈیسائیڈ ہو چکی ہوئی ہیں ساری چیزیں، اور کس کو کیا ملنا ہے. اور کئی وزیر تو اپنا کام بھی شروع کر دیا انہوں نے ابھی تک، حالانکہ انہوں نے حلف نہیں اٹھایا لیکن انہوں نے کام شروع کر دیا. آپ نے دیکھا نہیں کہ حلف اٹھانے سے پہلے جو ہے وہ ٹرانسفر پوسٹنگ شروع ہو چکی تھی، اور بڑے پیمانے پہ شروع ہو چکی تھی، پنجاب کے اندر بھی اور سینٹر کے اندر بھی، اور وہ تسلسل وہ جاری ہے. تو وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اپنی پسند کے کچھ وزیر تو کام کرتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں، یعنی کوئی پریس کانفرنسیں بھی کر دی ہیں انہوں نے. بات یہ ہے کہ یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جو پارٹیاں ہیں انہوں نے ابتدا میں جب یہ اتحاد بنا تو انہوں نے وہ عہدوں کی ساری جو بانٹ ہوتی ہے، جو جس کو بندر بانٹ بھی کہتے ہیں، وہ ساری ہو چکی تھی. لیکن اب جو عمران خان صاحب نے نیریٹو اختیار کیا ہے اور جو انہوں نے طریقہ اختیار کیا ہے اور جو ان کی فالوئنگ پوری دنیا کے اندر نظر آئی ہے مختلف جماعتوں کو، اس کے بعد انہوں نے جو یہ کہا ریزائن کرنے کا جو ارادہ ظاہر کیا ہے اور ریزگنیشن دینے بھی شروع کر دیے اور سیکرٹری اسمبلی کے پاس پہنچ گئے، تو اس کے بعد جو ہے غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. جماعتیں سوچنے پر مجبور ہو گئی ہیں کہ ہم اس پاور شیئرنگ جو اتحاد بنا تھا اس کے اندر جو ہمیں شیئر ملا تھا وہ ہم لیں یا نہ لیں. ہم یہ جو اگلے آئندہ حالات ہوں گے، یہ آپ نے میرے بھائی بڑے محترم رانا تنویر صاحب آپ دیکھ لینا کہ ان کی بات کے اندر بھی وہ والی بات نظر نہیں آ رہی جو حکومت بننے سے پہلے تھی. اب حالات کچھ مختلف نظر آ رہے ہیں سب کو، اور نظر آ رہا ہے کہ ان کو حکومت جو انہوں نے بنانی ہے اس کے اندر زیادہ وقت یہ شاید نہ نکال سکیں، اور ان کو یعنی کہ کامل آغا صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم شہباز شریف زیادہ عرصہ سسٹین نہیں کر پائیں گے اور امیڈیٹلی الیکشنز میں جانا پڑے گا. مجھے نظر آ رہا ہے جی. اور ویسے بھی دیکھیں، یہ ان کا درینہ مطالبہ بھی یہی تھا سب کا
کہ اپنا اس اتحاد کا خاص طور پہ جو 3 بڑی جماعتیں تھیں ان کا مطالبہ یہی تھا کہ فی الفور الیکشن کرایا جائے سوائے پیپلز پارٹی کے. پیپلز پارٹی باہر طور الیکشن نہیں چاہتی اور آج بھی نہیں چاہتی, نہ وہ پہلے چاہتی تھی. وہ اسمبلیوں کی مدت پوری کرنے اور کروانے کے حق میں ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ مدت پوری ہو. لیکن جو نیریٹیو اب سامنے آیا عمران خان صاحب کا اور جو پریشر بلٹ ہوا ہے ان کے وہ احتجاج جو عشاء کے بعد انہوں نے احتجاج رکھا الیکشن والے دن, اور اس کے بعد لوگوں کی پشاور میں بھی اچھا جلسہ کیا اور اب میرے خیال میں جی آج پشاور میں جلسہ ہے اور وہ تو ایک الگ بات ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں اب جب جو آگے بڑھیں گی تو پارٹیوں کا انٹرسٹ پاور شیئرنگ میں کم سے کم ہوتا چلا جائے گا. آپ دیکھیں بالکل میں یقین سے کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے سر, آپ سے پنجاب کے حوالے سے بات بھی کرنی ہے. یہ ویسے تحفظات بھی شروع ہو چکے ہیں, پہلے ایم کیو ایم کے تحفظات شروع ہوئے تھے. آج مجھے پتا چلا ہے کہ ہوتی صاحب نے بھی اے این پی والے جو جنرل سیکرٹری ہیں انہوں نے بھی کچھ تحفظات کا اظہار کیا اور انہوں نے بھی شاید وزارتیں لینے سے انکار کر دیا. یہ اس قسم کی بات آپ کو اگلے دنوں میں مزید نظر آئے گی. ٹھیک, یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بیل منڈے چڑھتے نظر نہیں آتی. سر آپ کے پاس رحان تنویر صاحب اس کا جواب لینے آپ کے پاس آؤں گی, لیکن آپ کی اجازت سے ظفر ہلالی صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے, سینئر تجزیہ کار ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم ظفر ہلالی صاحب. جی وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. سر یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے, عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد کامیاب ہو گئی, شہباز شریف نئے پرائم منسٹر بن چکے ہیں. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں سے آگے گورنمنٹ سسٹین کر پائے گی جس طرح کی پاکستان کی اندرونی صورتحال ہے اور جو بیرونی معاملات ہیں خاص طور پہ غیر ملکی تعلقات کے حوالے سے, اور سب سے بڑھ کے جو امریکی سازش کا مبینہ بیانیہ لے کے عمران خان آگے بڑھ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے سر کہ یہ گورنمنٹ سسٹین کر پائے گی یا فوراً الیکشن آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے اگر آپ نے ایک قسم کا مارشل لا لگا دیا یا آپ سی سی جو ایجپٹ میں ہے اس کو آپ ادھر بھیج دیں تو پھر شاید سسٹین کر لیں. مگر اگر آپ عوام سے پوچھنا چاہتے ہیں تو عوام ان کو دیکھ کے ہنس رہی ہے. میں تو حیران ہوں کہ اتنے ایسا ایکسپلوژن ہوا ہے آف پاپولیرٹی, اور کیا کہہ سکتے ہیں, ہر کسی منے کے ہر طبقے کا آدمی اوپر سے لے کے نیچے تک وہ کہہ رہا ہے بھائی کیا ہے انہوں نے. وہ جو اس کا تھوڑا وقت تھا, یہ طریقہ تھا ختم کرنے کے لیے, کسی اور کے کہنے پہ وہی پرانی غلامی, وہی پرانے چور اور سٹوجز. بس سٹوجز ہی آپ کہیں, ہم سب اب سٹوج لگ رہے ہیں امریکنوں کے. یہ تو عوام سوچ رہی ہے, میرا آپ سوچا ہی نہیں. میرے اوپینین کو forget my opinion. سوچئے what is the picture that you are portraying to Pakistanis. باہر کے لوگوں کو بھی چھوڑ دیں, پاکستانیوں کو آپ بتا رہے ہیں کہ جس کو مرضی امریکن لانا چاہتے ہیں وہ لا سکتے ہیں اور ان کو فل سپورٹ ادھر ملے گا ہمارے سب جگہ سے. اپنے لوگوں کو آپ منوائیں, اس کے بعد باہر دیکھیں, اس کے بعد سوچیں کہ یہ حکومت کر کیا سکتا ہے. لیکن ظفر صاحب ابھی تک یہ مبینہ امریکی سازش کا بیانیہ یہ کہیں پہ کسی مناسب فورم پہ, کسی ریلیونٹ فورم پہ ثابت تو نہیں ہوا نا. ابھی تک تو سابقہ حکومت کا اور اب ایک پارٹی کا, ایک سیاسی جماعت کا بیانیہ ہے, یہ ثابت تو کہیں پر بھی نہیں ہوا نا. آپ مجھے بتائیں, آپ کے خیال میں اگر حکومت کے لوگ اس کنسپریسی میں شریک ہوں اور شامل ہوں, آپ سمجھتے ہیں وہی ان کے ہی انٹیلیجنس ایجنسیز اور ان کے ہی لوگ یہ سب کھول کے رکھیں گے عوام کے سامنے؟ یو مین دے آر گوئنگ ٹو انکریمنیٹ دیم-سیلوز؟ کیا ہو کیا گیا آپ کو؟ آپ سمجھتے ہیں ظفر صاحب یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, ظفر صاحب یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں, بہت بڑے الزام کی صورت میں سامنے آ جائے گا. یہ جو مسٹر آئے ہیں, یہ کیا نام ہے اس کا, یہ شہباز شریف جو آئے ہیں, یہ شہباز شریف اور ان کے جو ان کے بھائی جو باہر ہیں, آپ کا کیا خیال ہے یہ ایسے ہی آ گئے ہیں؟ بھائی میں تو پوچھ رہا ہوں آپ کو, کون کرے گا انویسٹیگیشن؟
नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग तो बुला रखी है, बल्कि बुलवाने का जो है वो बिल्कुल ऐलान कर दिया था वज़ीर आज़म साहब ने कि बुलाएंगे, उसमें तहकीकात होंगी। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में तहकीकात होना ज़रूरी है और काफ़ी है, या आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल कमीशन? ज़फ़र हिलाली साहब, मैं समझता हूँ कि एक गवर्नमेंट को एक्सपेक्ट करना कि वो इंक्वायरी करेंगे और पता करेंगे कि क्यों 7 PML वर्कर्स को एक दिन में मुख्तलिफ अमेरिकन एम्बेसी के ऑफिसर की मुलाकात की जरूरत है और 20 लोग एक महीने में, क्या उनको मिलने की जरूरत थी एट अ टाइम जब ये मोशन चल रहा है? माने इसका कोई एक्सप्लेनेशन है कि क्या ये सडन इंटरेस्ट PML के गुड फॉर्च्यून्स में जो अमेरिकन एट द हाईएस्ट लेवल दिखा रहे हैं, इसमें क्या ये कोइंसिडेंस है? ठीक, आपके पास जवाब है? ये जवाब लेते हैं राना तनवीर हुसैन साहब से, उनका जवाब सुन लीजिएगा। राना साहब, ये मुबैना तौर पे अमरीकी साजिश का बयानिया वज़ीर आज़म इमरान खान इसको बहुत ज़ोर के साथ, बड़ी शद्दोमत के साथ लेके आगे चल रहे हैं, वो इससे पीछे नहीं हट रहे, और इसी को बुनियाद बना के कामिल अली आगा साहब भी समझते हैं कि आप लोग सस्टेन नहीं कर पाएंगे, और जितना प्रेशर आ रहा है फ्रेश इलेक्शन का, आपकी गवर्नमेंट, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोई बहुत कम अरसे के मेहमान लगते हैं कामिल आगा साहब को। गरीदा, मुझे बड़ा अफसोस होता है कि इतने बड़े ज़बरदस्त किस्म के ये लोग हैं, आगा साहब भी हैं, मेरे भी ज़फ़र हिलाली साहब डिप्लोमेट हैं, और बात वो करते हैं जिस तरह मेरे गांव की कोई बंदा बात कर रहा हो। यार मेरी बात सुने, एक तो पहले पॉपुलैरिटी की मैं बात कर लूँ। आज सर्वे आया है, अगर इन्होंने नहीं पढ़ा तो पढ़ लें, न्यूज़ में भी है, और 53 लोग खुश हुए हैं कि गवर्नमेंट से जान छूटी है, और 47% ने कहा कि उसमें भी आगे कैटेगराइज किया हुआ है किस किस तरह वो कहते हैं कि जी नहीं, ये नहीं होना चाहिए था, और उसमें जो वजूहात दी हैं वो भी ज़रा पढ़ लें क्या क्या वजूहात है। सर सॉरी टू इंटरप्ट, लेकिन सर्वेस तो वज़ीर-ए-आज़म, साबिका वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हक में भी आते थे। यहाँ तक के लास्ट सर्वे था, यहाँ तक के लास्ट सर्वे उस्मान बुज़दार के हक में आया था। सर अगर आप फोर्स करेंगे कभी भी नहीं आया। मेरी बात तो सुन लेना। अभी ये ठीक है, ये सारा ये जो बात है ना ये कर रहे कामिल अली आगा साहब से पहले मैं बात करना चाहता हूँ कि आज जिसको ये बड़ा हीरो बना रहे हैं, मैं नहीं कहना चाहता ये भी उन, क्योंकि इमरान खान के साथ हैं, उसी तरह ये इन्होंने यू टर्न लेने शुरू कर दिए। हमारे साथ बैठ के किस तरह इमरान खान के साथ मुतल्लिक बातें करते रहे हैं, वो एक अलग स्टोरी है, मैं नहीं उसमें जाना चाहता, ना मैं बताना चाहता। नहीं राना साहब बता दें, आपके साथ बैठे हैं कामिल आगा साहब, बिल्कुल मुंह पर बता दें सर। वो बातें हमारी हैं, आप छोड़े ना, वो रहने दें। लेकिन ये जो बात कर रहे हैं कि जी इलेक्शनों की, तो दे ना वहाँ पे इस्तीफे, पंजाब में क्यों नहीं देते? KPK में दे ना रिजाइन, दे ना वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में, GB में, और सारे कमिटमेंट अगर मैं समझूंगा इनकी कमिटमेंट है। हम इलेक्शन चाहते हैं, और इंशाल्लाह हम रिफॉर्म्स ला के, इलेक्ट्रल रिफॉर्म और दूसरी रिफॉर्म ला के हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे, और इनको समझ आ जाएगी कि इलेक्शन में पॉपुलैरिटी किसकी है, इमरान खान की है, PMLN की है, किस किस की पॉपुलैरिटी है। ये मैं आज रिकॉर्ड कर ले मेरी बात। और आगा साहब अब ठीक है, उनके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे, आई होप कि ये उनके साथ ही रहेंगे, इलेक्शन लड़ेंगे। बाकी रही लेटर वाली बात, मैं आपको बताऊं, एक फैब्रिकेटेड बेसलेस चीज, भाई कौन सा लिफाफा है जो आप लहराते रहे हैं, किधर गया वो लिफाफा? मैं आपको बता रहा हूँ, हम हर तरह से इंक्वायरी कराएंगे, और हम बुलाएंगे वो जो उधर एम्बेसडर थे असद मजीद साहब भी, उनको भी बुलाएंगे इधर, और पता करेंगे सारी इंक्वायरी। वो केबल भी देखेंगे किस तरह इन्होंने केबल वहां से भेजी, और किस तरह डिसाइफर करने में किस तरह उसको आगे से भी बदला गया। ये सारी चीजें अब हैं। ये लेकिन राना साहब इंटरप्ट करने की इजाजत दीजिएगा। ज़फ़र हिलाली साहब भी यही फरमा रहे हैं, PTI भी यही कह रही है कि आप तो हुकूमत में हैं, और हुकूमत के अंदर इन्वेस्टिगेशन फ्री एंड फेयर तो हो ही नहीं सकती। रातों रात ये दूध का दूध पानी का पानी होगा अगर इनकी नैरेटिव पे जाएं, इनके स्टाफ पे जाएं, फिर तो सारा पाकिस्तान उसमें शामिल हो गया, अदलिया भी शामिल होगी, उसमें अदारे भी शामिल हो गए, सारे शामिल हो गए। भाई खुदा का नाम लें,
ایک منٹ लेकिन सर जफर साहब कह रहे हैं कि हुकूमत पर तो इल्जाम है, सर जिन पे इल्जाम है वो इन्वेस्टिगेट कैसे करवा सकते हैं? आप क्वेश्चन कम करें ना जी। 20 बंदे ये बात कर रहे हैं, 20 बंदे नहीं 35 बंदे इनके हमारे साथ 1.5 साल से राब्ते में थे। सारी दुनिया चीख रही थी, इनके एमएनए चीख रहे थे, इनकी गवर्नर से, इनके तरीक़ेकार से, इनके एटीट्यूड से, इनकी सोच से, इनके बयानिए से। ये तो पिटे हुए लोग हैं जी। उस्ताद क्या हुआ जिस दिन अदम इत्मीनान का क्या कह रहे थे जी, उस दिन बड़ी रैली निकली, कोई रैली नहीं निकली। मेरे ज़िले में क्या 10-10 बंदे इकट्ठे होकर शोर कर रहे थे। पता चल जाएगा। अब मैं अभी पार्टी शुरू हुई है ना, होने तो दें, मैं देखता हूँ इनकी। और ये बात आप कह रहे हैं हम गवर्नमेंट में हैं, अभी तो परसों की बात है, चलने दें। इनकी एक ही चीज़ एक्सपोज करेंगे। ये इतने लो लेवल पे इन्होंने करप्शन की है, लो लेवल पे इन्होंने गवर्नेंस की है। ये तो वो प्लस क्या वो वसीम प्लस जो था, इन्होंने ये पाकिस्तान, मुझे बताएं इमरान खान सिर्फ मेबे वतन है, हम सारे गद्दार हैं? हद होगी आपकी। अगर इनको चीफ मिनिस्टर बना देते ये चौधरी परवेज भाई साहब को, तो फिर ये भी हमारे साथ गद्दार हो जाते। मैं आपको बता रहा हूँ, ये कोई बात है? हमारे हम पुरखों से इनके तो बावजूद ने पाकिस्तान की क्या खिदमत की इमरान खान के। इनका एक रिश्तेदार जर्नैल था, उसने क्या किया? इनके वालिद साहब मेरे इलाके में एक्सीडेंट रहे हुए हैं, मुझे पता कितनी करप्शन इसके वालिद ने की थी। यार ये ना बातें करें। किसके वालिद की बात कर रहे हैं? चर्चे हैं, किसके वालिद साहब की बात कर रहे हैं? कह रहा हूँ लाली बरकी साहब, मेरी सुन ले बात। बरकी खानदान ने जितने यूनिटों में गंद डाला है, जितनी करप्शन की है, ये एक रिकॉर्ड है। मैं इनको नहीं पता ये ब्यूरोक्रेट है कि यहाँ पे जो बरकी रहे हैं इन्होंने क्या क्या गोल खिलाए। इसलिए ये काम रहने दे। जो हार नहीं छोड़ते तो खाने में, जो चीजें नहीं छोड़ते, ये करप्शन। जफर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? नाम आ रहे हैं दूसरे, ठीक है, ये पता चल जाएगा इनको कि ये किस तरह इन्होंने हुकूमत की है 3.5 साल। ठीक है, वो सारी अब जितने बाहर आएंगी ना। ठीक है, ठीक है। राणा साहब क्या बात कर रहे हैं? जफर साहब आपकी बातों पर कुछ जवाब देना। गद्दार अमरीकियों तक ये पिट्ठू थे, ये बाइडन का टेलीफोन का इंतजार करते रहे। ये अमेरिका गया तो ट्रंप की कैंपेन करते रहे। यहाँ आके कहा कि मैं दुनिया फतह करके एयरपोर्ट पे इन्होंने 20,000 राणा साहब मुझे इजाजत दीजिएगा। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं। जनाब कामिल अली आगा साहब, राना तनवीर हुसैन साहब और जफर हिलाली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जफर हिलाली साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे? नहीं, मैं इसी बात का जवाब देना है। आई थिंक इट्स बिलो कंटेम्प्ट। ये तो कह रहे हैं कि लो लेवल करप्शन, क्या चपरासी लो लेवल नहीं है? ये आपका जो प्राइम मिनिस्टर बैठा हुआ है उसके खिलाफ क्या चार्ज है? चपरासी कोई नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है लाली साहब, क्या बात। अच्छा, इसमें जान ही नहीं है। अच्छा, इसलिए पोस्टपोनमेंट पे पोस्टपोनमेंट। अगर 2 केसेस हैं जो ओपन एंड शट हैं, एक हो देबिया जो वो ईसा ने ठीक किया आप लोगों के लिए, और दूसरा है ये जो आप कभी इसको आने नहीं देंगे। जब आपके जो रिफॉर्म्स हैं ना, वो रिफॉर्म्स नैब को एलिमिनेट करेंगे, चेयरमैन को निकालेंगे, प्रोसिक्यूटर्स को निकालेंगे, अपने लोगों को लाएंगे। ये होगा आपके रिफॉर्म्स। ईवीएम खत्म करेंगे, फॉरेन पाकिस्तानी वोटिंग खत्म करेंगे। या हु आर यू फूलिंग फॉर गॉड्स सेक? देखिए, ऐसे इस किस्म की डिस्कशन पॉइंटलेस। ये अच्छे आदमी है, ही इज अ गुड मैन, आई डोंट वांट टू फाइट विद हिम लाइक दिस। मगर आई थिंक कि अगर आप कुछ प्रिंसिपल्स पे आर्ग्यू करना चाहते हैं, प्रिंसिपल्स पे कहें। एक प्रिंसिपल मैंने कहा है आपको कि यू कैन नॉट इन्वेस्टिगेट योरसेल्फ। ये तो एक बड़ा सीधा प्रिंसिपल है ना। मिसाल के तौर पे हम लोग कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं कि वो खुद अपनी डिसीजन को रिव्यू करें। अमूमन ऐसी नहीं होता है, मगर इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट है, चलो हम उस वक्त मान जाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं और वो करेंगे, वो फिर भी फेयर होंगे। मगर अमूमन एक जजमेंट ऑफ वन कोर्ट इज डिसाइडेड बाय इज फाइनलाइज्ड बाय अनदर कोर्ट, अ हायर कोर्ट और व्हाटएवर। ठीक ठीक, मुझे समझ नहीं आ रही हम क्यों आर्ग्यू कर रहे हैं। ठीक है, ठीक सर, दोनों तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू आ रहा है ना। ये डिबेट इसीलिए होती है कि दोनों तरफ के पॉइंट ऑफ व्यू आ जाए और उनमें से फिर अवाम फैसला कर लें, अवाम सच जाने के लिए। सेनेटर कामिल अली आगा साहब, राना तनवीर हुसैन, उनकी पार्टी के वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ,
इंतहाई पुरुम्मीद हैं कि जी हम टेन्योर पूरा करेंगे, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवा कर ही फिर हम इलेक्शन में जाएंगे। वो कह रहे हैं कि जी आप लोगों को जितना भी लेटर गेट का, जितना भी मुबैना अमरीकी साजिश का बयानिया बना लें, ये सिर्फ चंद दिन की मार है। हम लोग तहकीकात करवा लेंगे, चीज़ें सामने आ जाएंगी और इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के बाद। कामिल आगा साहब जी देखें, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जो एलिगेशन है और जो नैरेटिव है, ये जो लेटर वाला मामला है, इसके ऊपर तो एक कमीशन बनना चाहिए और हुकूमत को चाहिए कि अगर उसके हाथ साफ हैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये लिख के दें और एक जुडिशल कमीशन हाई लेवल बने और वो इसको सॉर्ट आउट करे। और क्योंकि ये मसला बहुत अहम है, कौमी अहमियत का है, और अगर वाकई किसी ने जो है वो पाकिस्तान के अंदर इंटरनल मामलात के अंदर मुदाखलत की है तो उसको ज़रूर देखना चाहिए और उसके ख़िलाफ़ मीनासल कौम हम सबको खड़े होना चाहिए। रही बात मुझे समझ नहीं आई कि यानी कि कामिल आगा साहब आप मुतमईन नहीं होंगे अगर हुकूमत खुद इसकी तहकीकात करवाती है, उस पर मुतमईन नहीं होंगे आप? नहीं, मैं हुकूमत ही करे ना, हुकूमत को चाहिए अगर उसके हाथ साफ है तो जुडिशल कमीशन बनाए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को लिख के दे और एक हाई लेवल जो है वो कमीशन बने, जुडिशल कमीशन, और वो इसको सॉर्ट आउट करे अगर उसके हाथ साफ हैं तो। अदरवाइज देखें, सिक्योरिटी कमेटी जो है उसके अंदर तो ब्रीफिंग होगी, सिक्योरिटी कमेटी के अंदर तो स्वाय ब्रीफिंग के उसके अंदर इन्वेस्टिगेशन तो नहीं होनी, ना इन्वेस्टिगेशन हो सकती है। और रही बात ये हुकूमत की टर्म पूरे करने की, मैं और मेरी जमात जो हैं हम इस बात के कायल हैं और हमारी जो है वो पॉलिसी भी यही है कि, और हम वो हैं, हमारी जमात वो है जिसने पाकिस्तान की 76 साल हिस्ट्री में सबसे पहले हमारी हुकूमत ने अपना 5 साल पूरे किए और हमारे बाद फिर अब उसके बाद 2 और हुकूमतें आई, पीपल पार्टी की हुकूमत आई, PMLN की हुकूमत आई, उन्होंने 5-5 साल पूरे किए और उसके बाद अब जो टर्म चल रही थी, हम इस बात के हमायती हैं कि असम्बलियों को 5 साल पूरे करने चाहिए। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये कर रहा हूँ कि ये जो इत्तेहाद है, ये इत्तेहाद बना ही पावर शेयरिंग के लिए था, के जरिए था, यानी इसकी बुनियाद पावर शेयरिंग थी। और 13 पहले जमातें थी, अब तकरीबन 15 जमातें हैं और 15 जमातों का जो है वो ये आगे चलना और हुकूमत में बैठना, ये इटसेल्फ एक मुश्किल काम है। और फिर जो प्रेशर बिल्ड कर दिया इमरान खान साहब ने, उसके बाद ये सब घबरा गए हैं, सारी जमातें घबरा गई हैं कि हम पावर शेयरिंग करके मुर्दे इल्जाम ना बना ले, अगर इलेक्शन में जाना पड़ा तो हुकूमत का जो फेलियर होगा उनको फेस करना पड़ेगा। मैं ये बात कह रहा हूं और इसमें कोई मुबालगा नहीं है, ये पॉलिटिकल मेरे एनालिसिस है, बीइंग एक पॉलिटिकल वर्कर के। और राणा साहब के मेरे तल्लकात इस किस्म के हैं कि मैं उनको ये नहीं कहना चाहता कि उनके किस जगह पे पाँव आ गया मेरा, कि उनको मेरी किसी बात को वो गलत समझ के वो रिएक्ट कर रहे हैं। असल में उनको गुस्सा इसी बात का है कि वाकई वो मुसीबत में तो पड़े हैं, इसलिए तो राणा साहब वजारत, आपने जो उनसे पूछा कौन सी वजारत, तो उन्होंने वो रिलेक्टेंट से वजारत का अंदिया देने के लिए। तो ये सारी चीजें हकायक है, मैं गलत बात नहीं किया करता, ये प्रोग्राम से पहले मैं गलत बात नहीं किया करता और नहीं ना करनी चाहिए, पूरी दुनिया सुनती है। और ना ही हकायक पर बात होनी चाहिए, झूठ भी नहीं बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए। मैंने सच बोला है और सच की अगर राणा साहब को तकलीफ हुई है तो मैं उनसे माजरत चाहता हूं, मेरे उनके बड़े दरीना तल्लकात हैं, मैं अपने तल्लकात को कायम रखना चाहता हूं। नहीं सर, आप बड़ा खुल के बड़ी सच्ची खरी बात करते हैं, इसलिए लोग आपको पसंद भी करते हैं, आपका एहतराम भी करते हैं। राणा साहब साथ साथ मुस्कुरा रहे हैं। राणा साहब, लास्ट कमेंट में आपसे जरूर लेना चाहूंगी। राणा साहब प्लीज। देखिए, पहले तो मेरा भी नहीं ख्याल कि मैंने कोई ऐसी बात की है, मैंने सिर्फ ये कहा था कि कामिल अली आगा साहब जो इमरान खान की तारीफ कर रहे हैं वो बड़ी अजीब सी बात है। आज नहीं, हमारे साथ भी नहीं, जब ये उनके साथ भी थे
تو یہ جب سے سینٹ میں بھی آئے ہیں تو ان کے بیانات دیکھیں، کبھی بھی ان کی گورننس سے خوش نہیں ہوئے، یہ ان کی ریکارڈ باتیں ہیں. بالکل. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھوڑی سیاسی میں بات یہی میں کر رہا تھا کہ یہ کیوں ایک یو ٹرن لے رہے ہیں ایک چھوٹے سے گین کے لیے کہ جی وہ چیف منسٹر. ٹھیک ہے رانا صاحب میں یو ٹرن نہیں لے رہا، میں حقائق بیان کر رہا ہوں کہ انہوں نے پولیٹیکل پریشر تو بلڈ کیا نا جی. ٹھیک ہے رانا صاحب، سوری انٹرپٹ کرنے کے لیے، ٹائم ختم ہو چکا ہے، ورنہ یہ ڈسکشن بڑی انٹرسٹنگ ہے، مزید آگے چل سکتی ہے. بہت بہت شکریہ ران تنویر حسین صاحب، سینٹر کامل علی آغا صاحب اور جناب ظفر ہلالی صاحب. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک، واپس آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے سید نوید قمر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بات کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے، جو ریپڈلی ڈیولپنگ سچویشن ہے، خاص طور پہ فیڈرل کیبنٹ کے اندر شیئرنگ. آج وزیر اعظم شہباز شریف کراچی کے دورے پر بھی موجود تھے. پاکستان پیپلز پارٹی کی سوچ کیا ہے اس وقت، کس حد تک شامل ہوگی وزیر اعظم شہباز شریف کی گورنمنٹ میں، اور باقی امور، الیکشنز کب ہونے ہیں، الیکٹورل ریفارمز کا معاملہ ہے. بہت اہم سوالات ہیں جن پہ پیپلز پارٹی کا موقف جانیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما جناب سید نوید قمر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سید نوید قمر صاحب. سر بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. وعلیکم السلام. سر وزیر اعظم شہباز شریف آج کراچی کے دورے پر تھے، وہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقاتیں ہوئیں. پاکستان پیپلز پارٹی سے ویسے بھی ان کے روابط بہت تیز ہو گئے ہیں. جب پہلے دن انہوں نے اپنا پرائم منسٹر آفس سنبھالا ہے تو بلاول صاحب، زرداری صاحب سے انہوں نے ملاقات کی. پیپلز پارٹی اتنا ڈیلے کیوں کر رہی ہے سر فیڈرل کیبنٹ میں شامل ہونے کے لیے؟ پاور شیئرنگ کے حوالے سے کوئی تحفظات تو نہیں ہیں، یا آپ لوگ شہباز شریف کے انڈر گورنمنٹ کا بوجھ اٹھانا نہیں چاہ رہے یا کم بوجھ اٹھانا چاہ رہے ہیں؟ سر معاملات کیا ہیں، کیونکہ بڑا ڈیلے ہو رہا ہے فیڈرل کیبنٹ کا تشکیل ہونا. نہیں غریدہ، پہلے سمپل چیز ہے کہ اتنا ڈیلے پرائم منسٹر کو الیکٹ ہوئے ہوئے میرے خیال ہے اب 48 گھنٹے بھی جو ہے وہ نہیں ہوئے کہ وہ بنے ہیں پرائم منسٹر. سو اٹ ٹیکس لٹل بٹ آف ٹائم نا. اور پہلے دوسری بات یہ کہ ایک ظاہر ہے کہ مٹا پارٹی کولیشن بننی ہے. سو وہ جتنا ایک سنگل پارٹی کو بھی ٹائم لگتا ہے اتنا ٹائم تو ہمیں دے کہ ملٹیپل پارٹیز مل کے اور یہ بنا سکے. آئی ڈونٹ تھنک کہ زیادہ ڈیلے ہے. آپ اگلے ایک دو روز میں جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں یا مل جائیں گی اینڈ دس تھنگ ول گو آؤٹ ان ارنسٹ. سو ڈیلے نہیں ہے. ظاہر ہے بات چیت ہوتی ہے، ہر پارٹی دوسری پارٹی سے بات کر رہی ہے ٹو گیٹ ٹو سم کائنڈ آف کنسنسس. سر اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں نے جب عدم اعتماد آپ لوگ ڈسکس کر رہے تھے اس وقت کچھ پلان نہیں ہوا تھا کہ جی نیکسٹ فیز کیا ہوگا، نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا ان کیس عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے، یا آپ لوگوں نے اس وقت تک چھوڑ دیا تھا؟ یعنی کہ آپ لوگ خود بھی پورے اعتماد نہیں تھے کہ کامیاب ہو گئی تو اس کے بعد نیکسٹ فیز کی ڈسکشن آپ لوگوں کی پہلے نہیں ہوئی ہوئی تھی، رائٹ؟ نہیں ایسا نہیں. بات ساری یہ کہ ظاہر آخر میں جتنا بھی آپ نے ایک براڈ بیسڈ بات کی ہو آپس میں فائن ٹیوننگ تو کرنی ہوتی ہے نا. تو ہمیں ایک دو روز تو دے دیں. یہ اتنا امپیشنس کیوں ہے؟ گورنمنٹ از ان فارمیشن اور آپ کو پتا ہے اسپیکر کا الیکشن بھی اناؤنس ہو گیا ہے اور انشاءاللہ سیٹرڈے کو وہ بھی جو ہے الیکشن ہو جائے گا. once one constitutional position is in place باقی تو پھر فٹ ان ہو ہی جائیں گے نا. اب سر نوید قمر صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ دن نہیں ہوئے، دن دینے چاہیے، لیکن آپ کے پاس وقت بہت کم ہے، مقابلہ بڑا سخت ہے، آپ لوگوں نے الیکشنز بھی کروانے ہیں، عمران خان کا پریشر بلڈ ہو رہا ہے. آج پشاور میں بڑا زبردست جلسہ انہوں نے کیا، اس کے علاوہ پہلے دن انہوں نے بڑے بندے نکالے پاکستان بھر کے اندر. وہ تو مانیں گے نہیں کہ آپ جلد سے جلد الیکشن کروائیں، تو آپ کے پاس ٹائم تو بڑا کم ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کی حکومت ابھی تک بنے ہی نہ ہو اور آگے سے الیکشن جو ہے نا آپ کو کروانے پڑ جائیں. نہیں ایسا نہیں ہوگا. ظاہر ہے ابھی ایک پہلی چیز تو یہ کہ ایک ٹرم جو ہے 5 سال کا ہوتا ہے، اس میں سے 3.5 سال اگر عمران صاحب کھا گئے ہیں تو بہرحال وہ والی پوزیشن تو نہیں ہے جو کہ آپ کہہ رہی ہیں. وہ گورنمنٹ نے یا مختلف پارٹیز نے ایگزیکٹ ٹائم کب ہونا ہے، کب الیکشن میں جانا ہے وہ چوز کریں گے. بٹ گورنمنٹ فارمیشن کا اس سے کوئی واسطہ نہیں. وہ تو اگلے 1 2 3 4 روز میں آپ پوری گورنمنٹ کو ایک نہ ایک شیپ مل جائے گی. ظاہر ہے اتنے سارے پیپلز پارٹی کے تحفظات تو نہیں ہیں؟ آپ لوگ پاور شیئرنگ کے لیے بالکل 100% آمادہ ہیں؟ کوئی تحفظات تو نہیں ہیں آپ کو وزیر اعظم شہباز کے انڈر حکومت کا بوجھ اٹھاتے ہوئے؟
نہیں دیکھیں، اگر یہ ساری چیزیں ہوتی تو شہباز صاحب کو پہلے دن سے ایز پرائم منسٹر ڈکلیئر ہی نہیں کرتے، ہم کو کہتے ہم سوچیں گے، ہم دیکھیں گے، ایسا نہیں ہے۔ یہ تو فور گون کنکلوژن تھا، اور ہماری ہی ووٹوں سے اور ہماری محنت سے ایک گورنمنٹ جو ہے، ایک پرائم منسٹر الیکٹ ہو گئے، لیکن پوزیشنز اتنی ساری ہیں۔ اور سیکنڈلی آپ نے یہ دیکھا کہ نارمل ایک کانسٹیٹیوشن پروسیس ہونا چاہیے، جو 2 یا 3 دن میں کوئی پروسیس ہونا ہے، اس پہ جتنے طریقے سے یہ چپکے رہنے کی جو ان کا طریقہ کار ہے کہ ہم نے نئی کرسی چھوڑنی، نہیں چھوڑنی، نہیں چھوڑنی، کہ اس کو 15 دن تک ایکسٹینڈ کیے جاتے ہیں۔ پھر انکانسٹیٹیوشنل چیزیں بھی کی، ہر قسم کے جو ہے ہیلے بہانے حربے استعمال کیے کہ کرسی نہ جائے ہم سے، لیکن کرسی چلی گئی۔ تو اب جب اس فیس سے ہم نکل آئے تو ظاہر ہے کہ ہمیں سارے اپنے لوگ بھی جو ہیں سر بلاول بھٹو کیا کیبنٹ میں شامل ہوں گے انڈر پرائم منسٹر شہباز شریف؟ یہ ڈیسیشن ابھی ہونا ہے اس پہ، کیونکہ کافی اسٹرانگ اوپینین ہے دونوں سائڈس پہ، دوز فار دوز اگینسٹ، سو لیٹس سی، یہ بھی ایک آدھ دن میں آپ کو۔ اینڈ وچ سائڈ از پریویلنگ مور، دی فار اور دی اگینسٹ؟ یہ کہا تو what do you want me to do؟ جب گیج تھوڑی اس طرح سے ہوتا ہے، ظاہر ہے دونوں سائڈ کی بات سے ان کے فائنل فیصلہ ہوتا ہے۔ اور پیپلز پارٹی سے کتنی انٹرسٹڈ ہے، کتنی سیٹس کتنی جو وزارتیں ہیں وہ لینے میں؟ آپ لوگ 1 سے 2 یا 2 سے 3 یا زیادہ 3 سے زیادہ ہو سکتے ہیں وزارتیں؟ دیکھیں یہ بات ایسے نہیں ہوتی، دس از ناٹ ہاؤ کنڈیشنز آر ڈن۔ بیٹھیں گے، ظاہر ہے ود ان آور اون پارٹی بھی دیکھیں گے، دوسری پارٹیز اور پرٹیکولرلی جو پرائم منسٹر اور ان کی پارٹی ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے ساری بات چیت ہوتی ہے، اینڈ وی کم ٹو اے کنکلوژن۔ ایسا کوئی مطلب کوئی بحث مباحثے والی بات نہیں ہوتی، جیسے میں نے کہا فائن ٹیوننگ کی بات ہوتی ہے، وہ انشاءاللہ ہو جائے گی ایک آدھ دن۔ ٹھیک سر، آپ نے فرمایا کہ اسپیکر کا الیکشن بھی جو ہے سیٹرڈے کو اناؤنس ہو گیا ہے، اسپیکرشپ کے لیے آپ کا نام بہت زبردست طریقے سے بالکل ٹاپ پر جو ہے وہ لیا جا رہا تھا، تو آپ سر ہم امید کر سکتے ہیں کہ سید نوید قمر صاحب نیکسٹ اسپیکر آف دا ہاؤس؟ اور دوسرا، استعفے پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی نیا اسپیکر آئے گا منظور فوراً کر لیے جائیں گے؟ پہلے والے سوال کا تو آسان جواب ہے کہ جو فائنل پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہی ہوگا، جس کو بھی نامینیٹ کیا جائے گا وہ اسپیکر بنے گا، اور لائکلیہڈ یہ کہ اس پارٹی ہی کا اسپیکر ہوگا تو پھر ود ان دا پارٹی ڈیسیشن ہونا ہے۔ دوسرا جو سوال ہے استعفوں کا، یہ مجھے عجیب ان کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ کیا کیا ہے، یا تو ان کو قانون نہیں آتا یا قانون میں بلیو نہیں کرتے۔ جو استعفے دیے ہیں وہ بھی اس قسم کے استعفے دیے ہیں جیسا ان کا خط تھا نا، وہ جو لفافے میں بند ہے، پھر بار بار نئے لفافے میں بند ہو کے آتا ہے۔ انہوں نے انڈر دی ہینڈ استعفے تو دیے نہیں ہیں، ایک سائیکلوسٹائل پیپر پہ انہوں نے یہ بھیجے ہیں۔ انیویٹیبلی کسی نہ کسی اسٹیج پہ یا اسپیکر آفس سے، اگر اسپیکر آفس میں یہ ابھی تک ان کا ایکٹنگ اسپیکر بیٹھا ہے تو آگے الیکشن کمیشن کی اسٹیج پہ یہ ریجیکٹ ہو جانے، بیکاز یہ دے ڈونٹ میٹ دا کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ۔ اب یا تو یہ کہ صرف ایک ڈرامہ تھا، ان کو ایکچولی ریزائن کرنا نہیں ہے، لیکن ایک شو مین شپ کرنی تھی، لیکن جو اس وقت کاغذات انہوں نے جمع کیے ہیں ان کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے۔ اچھا، تو سر وہ لیگل ریکوائرمنٹ، کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے کہ ہاتھ سے لکھ کے دیا جائے؟ If you resign, you have to resign under your hand، مطلب اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی ریزگنیشن دینی ہوتی ہے۔ یہ انہوں نے ایک سائیکلوسٹائل پیپر پہ آپ نہیں، یہ پہلے بھی ریزائن کر چکے ہیں، ان کو ایک ایک چیز کا پتہ ہے، اس کے باوجود اس دفعہ پھر انہوں نے یہ حرکت کی ہے، تو I don't think they are serious in this۔ اوکے ٹھیک، اور آپ کی ویسے آپ سر آپ کی ذاتی طور پر رائے کیا ہے کہ اگر وہ بائی ہینڈ بھی لکھ کر دے دیتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے تمام استعفے آئندہ جو بھی اسپیکر آئے اس کو منظور کر لینے چاہیے یا منظور نہیں کرنے چاہیے؟ دیکھیں نہیں، یہ بات نہیں ہوتی، میرے خواہش کے ہونے ادھر وے سے فرق نہیں پڑتا نا۔ بات یہ ہے کہ وہ جتنے ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کریں، انڈر دے اون ہینڈ وہ جمع کریں، اور سیکنڈلی اس کی سپریم کورٹ کی اس پہ رولنگ ہے اور اسپیکرز کی رولنگز بھی ہیں،
کہ وہ اس کی ویریفیکیشن جو ہے پروسیس اس میں ہر انڈیویجول ممبر نے آ کے ویریفائی کر کے دینا ہے الگ الگ کہ ہاں یہ میرے سگنیچرز ہیں اور میں نے استعفیٰ دیا ہے. جو میری خبر ہے کہ زیادہ تر لوگ استعفیٰ دینا بھی نہیں چاہتے اگر یہ اپنی باقی چیزیں کر بھی لیں. سو the dilemma is more on their side کہ اب کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سید نوید قمر صاحب پروگرام میں آج خاص طور پہ گفتگو کرنے کے لیے. یہ تھا آج تک کی ڈیولپمنٹس کے حوالے سے پروگرام میں جتنے سوالات تھے ان کے جوابات لینے کی کوشش کی. کل انشاءاللہ جو کل کی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوں گی ان کے حوالے سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ان دا پروگرام. ٹیک کیئر، آل سی یو ٹمارو انشاءاللہ. اللہ حافظ.